एपिसोड 273। पूजा बड़ी सी ट्रॉली के साथ नमोदार हुई। उसकी 3 मंजिलों पर कई तरह की डिशेस सजी थीं। क्योंकि सोफों के साथ रखी मेज़ मुख्तसर थी और उस पर सारी डिशेस समा नहीं सकती थी, इसलिए पूजा वहीं रही और हमसे पूछ पूछ कर सर्व करना शुरू किया। शाम को अच्छी खासी रिफ्रेशमेंट ली थी, इसके बावजूद फिर भूख लग रही थी। मैंने और बीतू ने तमाम चीज़ों के साथ इंसाफ किया और पूजा को चाय और ग्रीन टी का कहा। वो बर्तन समेट रही थी, अचानक उसके लिबास से बीप की आवाज़ आई। उसने उसे कुछ ऊपर किया और बोली, यस सर। उसके लिबास से एक तार निकलकर उसके कान तक जा रहा था, जिसमें यकीनन एयरफोन और माइक था। मगर अचानक ही उसके लिबास से मौजूद आले से आवाज़ आई और जब तक वो फुर्ती से बटन दबाकर उसका स्पीकर बंद करती, मैंने एक जुमला सुन लिया। बोलने वाला मुंशी था और वो डेविड से मुखातिब था। उसने कहा था, शाहजी, मलिक शहबाज की औरत को छुड़ाने के लिए सब कुछ कर रहा है। मैं डेविड का जवाब नहीं सुन सका क्योंकि उसी वक्त पूजा ने आले का स्पीकर बंद कर दिया था। आवाज़ साफ मुंशी की थी और उसका तर्ज तखातुब बता रहा था कि वो ना सिर्फ डेविड शाह से मुखातिब है बल्कि वो उससे यूं मुखातिब होने का हक भी रखता है। पूजा का चेहरा जर्द पड़ गया। उसे शायद अंदाज़ा हो गया था कि उससे ना सिर्फ संगीन गलती हुई है बल्कि होने वाली गलती पकड़ी भी जा चुकी होगी और अब उसे सज़ा का सामना करना पड़ेगा। उसकी गलती से मैंने वो सब सुन लिया था जो मुझे नहीं सुनना चाहिए था। वो कुछ देर साकित खड़ी रही, फिर उसने दोबारा बर्तन समेटना शुरू किए। अभी वो ये काम कर ही रही थी कि अचानक उसके लिबास से फिर बीप की आवाज़ आई। इस बार उसने बटन दबाते हुए कहा, यस सर। उसका रंग मजीद जर्द पड़ गया। अब उसके लहजे में लर्जिश थी। यस सर। फिर वो ट्रॉली लिए कमरे से निकल गई। उसके जाते बीतू ने मुस्तरिब लहजे में कहा, शोभी, ये क्या था? ये हरामी दीदी के बारे में क्यों पूछ रहा था? ये तो मैं भी नहीं जानता, मैंने कहा और किसी कदर बुलंद आवाज से बोला। लेकिन उसे मालूम नहीं होना चाहिए कि हम असल में सादिया को वहां से निकालने जा रहे हैं, वरना मैं किसी भी गड़बड़ का जिम्मेदार डेविड शाह को समझूंगा। मैंने अपने लहजे से जता दिया था कि मैं ये बात डेविड शाह से कह रहा हूँ। एक बार फिर मुझे एहसास हुआ कि मुंशी महज एक मोहरे के तौर पर इस खेल में शामिल नहीं था बल्कि वो इस खेल का एक खिलाड़ी था। तभी वो डेविड से सवाल करने का मजाज हुआ था। मुझे नहीं मालूम कि डेविड ने उसे क्या जवाब दिया। वो किसी पर मुकम्मल एतमाद करने वाला शख्स नहीं था। जिस तरह वो मुझसे बहुत कुछ छुपा रहा था, इसी तरह वो यकीनन मुंशी से भी बहुत कुछ छुपा रहा होगा। बेशक आने वाले दिनों में मुंशी उस जागीर का मालिक होता, मगर फिलहाल वो एक आम आदमी था और उसकी हैसियत इससे ज़्यादा नहीं थी। अगर वो पेरिस का राजदाना होता तब शायद उसकी ये हैसियत भी ना होती। फिर क्या वजह थी कि उसने डेविड से सवाल किया था? मैं सोच में पड़ गया। उसके बाद पूजा दिखाई नहीं दी। तकरीबन आधे घंटे बाद एक और मुलाजमा हमारे लिए चाय और ग्रीन टी लेकर आई तो मैंने उससे कहा, मैं डेविड शाह से मिलना चाहता हूँ। वो सर हिलाकर रुखसत हो गई। जब तक हम चाय से फारिग हुए, फतेह खान वारिद हो गया। उसकी आमद खालिया जिल्लत नहीं थी। उसने आते ही कहा, शहबाज खाना, फिक्र मत करो, मुंशी का कोई हैसियत नहीं है और उसे कुछ मालूम नहीं है। मैं कैसे मान लूँ? वो डेविड से सवाल कर रहा था तो किसी हैसियत के बढ़ते पर ही कर रहा होगा। बहरहाल ये मेरा मसला नहीं है कि मुंशी को कुछ मालूम है या नहीं, लेकिन अगर उसने कोई हरकत की तो उसकी जिम्मेदारी डेविड पर होगी। वो कोई हरकत नहीं करेगा। मैं तुमको यही बताने के लिए आया था। फतेह खान, मैं तुम्हारी बात मान लेता हूँ जब तक उसके बरखिलाफ नहीं होता। मैं तुमसे कुछ और बात करना चाहता हूँ, मैंने सोचते हुए कहा। वो जाते जाते रुक गया। करो। तुम भी पैलेस पर हमले में शामिल होगे अपने साथियों समेत? हाँ। तुम्हारे साथ कितने आदमी हैं? आदमी तो बहुत है, लेकिन काम के बंदे 6 हैं। सब लड़ने मरने और मारने वाले हैं, कोई पीछे नहीं हटेगा। मैंने सर हिलाया। सिर्फ मेरे लड़ाके हैं या तरबियत याफ्ता भी हैं? तुम पूछना क्या चाह रहे? मैं चाहता हूँ तुम और तुम्हारे आदमी मेरे साथ रहे। वो मकामी है, इसलिए उनसे कम्युनिकेशन में आसानी रहेगी। मेरे साथ जो जाएंगे वो हेलीकॉप्टर में होंगे। क्या तुम्हारे आदमी को उसका तजुर्बा है? हेलीकॉप्टर का नहीं है, बाकी हर तरह का तजुर्बा है। उन्हें मौलिक हेलीकॉप्टर से रस्सी के सहारे उतरना पड़ेगा। मैं समझ गया। मैं खुद देखता है कि वो इस काम में कितना माहिर है, फिर तुमको बताएगा। हमारे पास 2 दिन है। अगर तुम्हारे आदमी इसमें माहिर नहीं है तो उनसे कहो प्रैक्टिस कर लें। मेरी पहली तरजीह तुम और तुम्हारे आदमी है। उस लड़की से गलती हुई है, क्या उसे सज़ा मिलेगी? मेरा इशारा पूजा की तरफ था। नहीं, अलबत्ता उसे यहाँ से हटा दिया गया है। उसकी जगह दूसरा औरत आएगा। फतेह खान चला गया। उसे नहीं पता था कि दूसरी खात्मा आ भी चुकी थी। बीतू लाताल्लुक़ उसे सुन रहा था। फतेह खान के जाने के बाद उसने कहा, शोभी, ये शरारती आदमी है। हाँ, लेकिन अभी कोई शरारत नहीं कर सकता, मैंने कहा और बीतू के बराबर में बिस्तर पर लेट गया। यार, तुम सोते में खर्राटे बहुत खौफनाक लेते हो। बीतू झेप गया। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं, पर हमको नहीं पता कि हम सोने के बाद कैसे खर्राटे लेता है। आज रात में तुम्हें रिकॉर्ड करके सुनाऊंगा। कैसे रिकॉर्ड करेगा? इस लैपटॉप से। इसमें ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग का बंदोबस्त भी है। बीतू को फिक्र लाहक हो गई। क्या हम वाकई खौफनाक खर्राटे लेता है? बहुत ज़्यादा। मुझे सही मानों में तो कल रात को पता चला। वो तो शुक्र है कि नींद आ गई, वरना मुझे लग रहा था कि मैं सारी रात जागता रहूँगा। तब ऐसा है कि पहले आप सो जाओ, हम जागता है, जब आप सो जाएगा तब हम सोएगा।
اس طرح آپ کا نیند خراب نہیں ہوگا. دیکھتے ہیں. میں نے کہا اور کھڑا ہو گیا. میں ذرا ٹہل کر آتا ہوں. کہاں جا رہے ہیں؟ باہر لان میں. ہم بھی چلے؟ آ جاؤ. میں نے سر ہلا دیا. باہر خاصی سردی تھی. ہم نے جیکٹ پہنی اور باہر نکل آئے. کسی نے روکا نہیں. عمارت کے سامنے موجود پختہ روش پر ہم ٹہلنے لگے. باہر آنے کا اصل مقصد بیتو سے بات کرنا تھا. اگرچہ یہاں بھی مجھے اطمینان نہیں تھا کہ کوئی ہماری بات نہیں سنے گا، مگر بات بھی کرنا ضروری تھی. میں نے پہلے بیتو کو وہ ساری گفتگو سنائی جس پہ وہ موجود نہیں تھا. اس میں منصوبہ بھی شامل تھا کہ ہم کس طرح سے پیلس پر حملہ کرتے. پھر میں نے وسیم کی تجویز سامنے رکھی. وسیم کا کہنا ہے کہ اس مشن میں بڑے اور چھوٹے دونوں کنوروں کا خاتمہ کرنا ہے. میرا اپنا بھی یہی خیال ہے. ہم متفق ہیں. اس میں منشی کو بھی شامل کر لو. بیتو بولا. میں نے نفی میں سر ہلایا. اول تو وہ مشن میں ہوگا نہیں، مطلب اندر گھسنے والوں میں نہیں ہوگا. دوسرا، اس وقت وہ ڈیوڈ کی وجہ سے حلیف ہے، لیکن دونوں کنور دشمن ہیں. منشی بھی ڈیوڈ شاہ کے ساتھ اسی لیے شامل ہوا ہے کہ وہ ان دونوں کا خاتمہ کر کے خود جاگیر کا وارث بننا چاہتا ہے. بیتو منشی کے بارے میں فیصلے سے مطمئن نہیں تھا. شوبی، اگر اس مشن میں نہیں تو اس کے بعد اس کا خاتمہ ضروری ہے، ورنہ وہ دیدی کا دشمن بن جائے گا اور ہمارے پیچھے پڑا رہے گا. دیکھتے ہیں اسے بھی. ابھی تو مسئلہ دونوں کنور ہے. وہ سعدیہ کے بھائی ہیں اور سعدیہ بھی وہیں ہوگی. اس کی موجودگی میں یا اس کے سامنے ان دونوں کا خاتمہ آسان نہیں ہوگا. یہ تو آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اب یہ تمہارا کام ہے کہ ان دونوں کا خاتمہ کرو اور سعدیہ کو علم نہیں ہونا چاہیے. بیتو نے غور کیا، پھر بولا. ان کا کام ہم تمام کر دے گا. دیدی کو آپ لاعلم رکھو. ٹھیک ہے. سعدیہ میری ذمہ داری ہوگی. تم پیلس کے نقشے سے واقف ہو؟ ہم نے آج تک دیکھا بھی نہیں. ٹھیک ہے، کل دیکھنا. یہاں کرنل کے آدمی نے پورے پیلس کا 3D نقشہ تیار کیا ہے. تم اسے دیکھنا، اور جب ہم وہاں جائیں گے تو ہمارے پاس ڈیجیٹل نقشے بھی ہوں گے. وہ کیا ہوتا ہے؟ آئی فون جیسا اسکرین والا آلہ ہوتا ہے. اس میں پیلس کا مکمل نقشہ ہوگا. شوبی، ہم کو ہتھیار استعمال کرنا ہوگا. ادھر دوسرا ہتھیار ہو سکتا ہے. نیا ہوگا تو عین موقع پر استعمال کرنا مشکل ہوگا. تم ٹھیک کہہ رہے ہو. ہمیں پریکٹس کی ضرورت ہوگی. اب 2 دن ہیں تو ہمیں بہت سی تیاری کرنی ہے. صرف ہتھیار ہی نہیں، بہت سے آلات بھی ہوں گے. ان کے استعمال کی بھی پریکٹس کرنا ہوگی. ہم کوئی آدھا گھنٹہ باہر رہے. اس کے بعد سردی اثر کرنے لگی تو ہم اندر آ گئے. میں نے سونے سے پہلے غسل کیا، پھر ہم لیٹ گئے. بیتو وعدے کے مطابق جاگنے کی کوشش کر رہا تھا اور ٹی وی دیکھتے ہوئے وقت گزاری کر رہا تھا. اس نے آواز بند کر رکھی تھی. میں کچھ دیر کے بعد سو گیا. اس کے بعد بیتو کب سویا اسے بھی پتہ نہیں چلا. رات کسی وقت میری آنکھ کھلی تو ٹی وی چل رہا تھا اور بیتو بستر پر نیم دراز تھا. اس نے کمبل بھی نہیں لیا تھا. میں نے ٹی وی بند کر کے اس پر کمبل ڈالا اور پھر سو گیا. صبح جلدی کھل گئی. ورزش اور شاور سے فارغ ہو کر میں نے ناشتہ طلب کیا. دوسری لڑکی تقریباً پوجا کی عمر کی تھی. اس کا نام ساریہ تھا. دیکھنے میں وہ پوجا سے زیادہ خوبصورت تھی، لیکن مجھے یقین تھا کہ اسے صرف شکل صورت کی وجہ سے یہاں نہیں رکھا گیا ہوگا. یقیناً اس میں اور بھی خصوصیات ہوں گی جیسے کہ پوجا میں تھی. اس نے ناشتے کا آرڈر نوٹ کیا اور جانے لگی تو میں نے اسے روکا. مجھے کرنل جیمز سے بات کرنی ہے، فوری. یس سر. اس نے کہا. چند منٹ بعد ایک آدمی آیا اور ایک واکی ٹاکی دے کر چلا گیا. ایسا ہی واکی ٹاکی میں نے کرنل اور ڈیوڈ کے پاس دیکھا تھا. چند لمحے کے بعد اس سے بیپ ہوئی تو میں نے ریسیور کا بٹن دبایا. دوسری طرف کرنل تھا. یس مسٹر ملک. کرنل، میں آج ان تمام آلات اور ہتھیاروں کا ڈیمو چاہتا ہوں جو ہمیں اس مہم میں استعمال کرنے ہیں، خاص طور سے جو ٹیم میرے ساتھ جائے گی. دوپہر تک ہو سکے گا. ابھی کچھ چیزیں ہیں نہیں، منگوائی ہیں. تم خان اور اس کے آدمیوں کو اپنے ساتھ رکھنا چاہتے ہو؟ ہاں، وہ سب مقامی ہیں اور ان سے کمیونیکیشن میں آسانی رہے گی. کرنل میرے اس فیصلے سے متفق نہیں تھا. اس نے مجھے قائل کرنے کی کوشش کی. ہیلی کاپٹر سے مشن مشکل ہوتا ہے اور اس میں آدمی کو زیادہ تربیت یافتہ ہونا چاہیے. میرے پاس اس مقصد سے تربیت یافتہ بہترین آدمی موجود ہیں. فتح خان اپنے آدمیوں کو اس لحاظ سے چیک کر لے گا. اس کے بعد ہی حتمی فیصلہ ہوگا. ویسے تمہارے آدمی بھی ہوں گے. 9 افراد ہم ہوں گے اور کم سے کم 3 افراد اور درکار ہوں گے. اوکے، اس پر ملاقات میں بات کریں گے. ممکن ہے جو ہیلی کاپٹر ملے وہ اتنا بڑا نہ ہو جس میں درجن افراد جا سکیں. 1 منٹ، اگر میں تم سے رابطہ کرنا چاہوں تو نمبر 2 پریس کر دینا. نمبر 1 ڈیوڈ شاہ کا ہے. میں ڈیمو کا بندوبست کر کے تمہیں کال کروں گا. میں نے محسوس کیا کہ کرنل فتح خان اور اس کے ساتھیوں کی میرے ساتھ موجودگی پر کچھ معترض تھا، لیکن اس نے کھل کر یہ بات نہیں کہی. اس کے بجائے اس نے ان کے تربیت یافتہ ہونے پر اعتراض کیا تھا. ناشتے کے ساتھ اخبارات بھی آئے اور یہ سارے انگریزی کے تھے، اس لیے ناشتے کے بعد بھی تو ٹی وی میں لگ گیا. میں بھی جلد بور ہو گیا کیونکہ اخبارات میں تقریباً ساری خبریں انڈیا سے متعلق تھیں اور اگر کوئی خبر پاکستان کی تھی بھی تو اس میں تعصب کا رنگ نمایاں تھا. اس دوران میں بیتو نے کچھ پاکستانی نیوز چینل تلاش کر لیے تھے. اس نے ایک چینل لگایا تو ہم دونوں ہی چونک گئے. اس میں درگاہ مرشدیہ پر ہونے والے عرس کے بارے میں رپورٹ پیش کی جا رہی تھی. رپورٹر جو مرشد کا چمچہ تھا کہہ رہا تھا، پچھلے کچھ عرصے سے بعض جرائم پیشہ افراد اس مقدس درگاہ اور اس کے متولیوں کے پیچھے پڑے ہیں. درگاہ کے موجودہ سجادہ نشین اعلیٰ حضرت مرشد علی کے چھوٹے بھائی نادر علی پر قاتلانہ حملہ ہوا جس میں وہ شدید زخمی ہو کر
कई महीने तक जिंदगी और मौत की कशमकश में रहने के बाद जामे शहादत नोश कर गए। हुकूमत ने कातिलों की गिरफ्तारी के लिए कुछ नहीं किया, उल्टा दबाव डलवाकर कातिलों के खिलाफ मुकदमात ख़त्म करा दिए गए। आला हजरत मुर्शिद अली पर भी कई बार कातलाना हमले हुए, लेकिन अल्लाह ने उनकी नेकियों के तोफ़ैल उन्हें महफूज रखा। दहशतगर्दों ने एक बार दरगाह पर हमला भी किया और कई अफराद उस हमले में शहीद हुए। रिपोर्टर की बकवास के बाद मुर्शिद की मुख्तसर तकरीर दिखाई गई, जिसमें वो अपने जाहिल मुरीदों के जमे गफीर से खिताब कर रहा था और कह रहा था कि वो बातिल कुव्वतों के आगे कभी हथियार नहीं डालेगा, चाहे उसे भी अपने भाई की तरह शहीद क्यों न कर दिया जाए। ये तकरीर मुर्शिद ने गुज़िश्ता रोज़ की थी और साफ लग रहा था कि वो हमारे खिलाफ ऐलान जंग कर रहा है। उसके बारे में मेरा खदशा दुरुस्त साबित हुआ था। मुर्शिद की कोई कलसीदी नहीं थी और वो अपनी फितरत के मुताबिक शरारत पर उतर आया था। उसने मेरे खिलाफ कानूनी लड़ाई तर्क कर दी थी, मगर अब वो दूसरे तरीक़ों से मैदान जंग सजा रहा था। रिपोर्ट देकर मैंने वसीम एंड कंपनी से रब्ता किया। वो भी ये खबर देख चुके थे और फिक्रमंद थे। वसीम ने बोला, वो अपनी औकात से बाहर हो गया है, इसीलिए अब उसे दोबारा अपनी औकात पर ले आओ। मैंने कहा, अब दुश्मन के वार का इंतज़ार करना बेकार है, इससे सिर्फ उसे शय मिलती है। वसीम खुश हो गया। यही तो मैं आपसे कहता था, अगर आप मुझे फ्री हैंड दें तो मैं उसका दिमाग दुरुस्त कर दूं। वैसे भी बहुत अरसे से बेकार बैठा हूं, मेरे अक्सर आदमी भी छुट्टियां गुजार रहे हैं। उन सबको वापस बुला लो, भगवाल वाली हवेली को मरकज़ बनाकर कार्रवाई करो और फैज़ाबाद वाली कोठी में सरगर्मियां महदूद कर लो। उसे महफूज रहना चाहिए। मैंने कहा, इस सूरत में मैं अज़ूए मुअत्तल बनकर रह जाऊंगा, यहाँ का निगरान मैं हूँ। अब्दुल्ला ने फरियाद की, कोई बात नहीं, इसे खाली छोड़ दो या देखभाल के लिए एक आध बंदा यहाँ रख लो, बाकी सब भगवाल मुंतकिल हो जाए। और बानो, मैं सोच रहा हूँ उसे भी हवेली मुंतकिल कर दिया जाए। मैंने कहा था कि अक़ब से बानो की आवाज़ आई, मैं कहीं नहीं जा रही। वो अब्दुल्ला और वसीम के अक़ब में नमूदार हुई। उसने तेज़ लहजे में कहा, आप भूल रहे हैं, मैं अब घरेलू लड़की नहीं हूँ। आपने मुझे लड़ना सिखाया है और अब घर बिठाने की बात कर रहे हैं। तुम्हें लड़ना आता है, लेकिन तुम हमारे लिए लड़की और जिम्मेदारी हो, इसलिए तुम्हें महफूज बनाना हमारी पहली तरजीह है। मैं आप लोगों के साथ खुद को महफूज समझती हूँ, इसलिए मैं कहीं नहीं जा रही। ये ठीक कह रही है यार, ये भी चली गई तो चारों तरफ अपनी जैसी मनहूस सूरतें रह जाएंगी देखने को। सफ़ीर ने टांग अड़ाई, तू ऐसा कर, मोना को भी बुला ले, कुछ दिन में अल्लाह ने चाहा तो सादिया भी आ जाएगी और तुम लोगों की अच्छी सूरतें देखने के सारे अरमान पूरे हो जाएंगे। जनाब, हमें क्यों रगड़ रहे हैं, यह सिर्फ सफ़ीर की ख्वाहिश है। अब्दुल्ला जल्दी से बोला, अच्छा बेटे बताओ, कल रात तुम क्या कह रहे थे? मैं तो चलती हूँ, यहाँ फजूल बातें शुरू हो गई। बानो ने दरवाजे का रुख करते हुए कहा, और इस पर भी तुम इनके साथ रहने पर मुसिर हो। वो जाते जाते रुकी। वो अलग बात है, जब मैं पाकिस्तान वापस आई तभी मैंने सोच लिया था कि आपकी जंग अब मेरी जंग है और मैं आप लोगों के साथ ही रहूंगी। ओके, इस पर बाद में बात होगी। मैंने मौजू ख़त्म किया। अमन व अमान के ख़राब हालात की वजह से अब शहर में सिक्योरिटी सख्त की जा रही है। अब्दुल्ला ने कहा, इसलिए भी इस कोठी को मरकज़ बनाना ठीक नहीं होगा। सिर्फ शहर नहीं बल्कि मज़ाफ़ात पर भी नज़र रखी जा रही है। मैंने कहा, आए दिन नवाही इलाकों में छापे पड़ते हैं और दहशतगर्द पकड़े जाते हैं, इसलिए हवेली को भी बहुत महफूज मत समझो। फिर देही इलाके में लोग अपने आसपास मुकम्मल नज़र रखते हैं, वहाँ कुछ छुपाना बहुत मुश्किल काम है, इसलिए ना सिर्फ मोहतात रहो बल्कि किसी सेटअप के साथ रहो तो ज़्यादा बेहतर होगा। सेटअप से आपकी क्या मुराद है? यही कि तुम में से कोई शौकीन मिजाज जागीरदार बन जाए जो जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखता हो और आबो हवा की तब्दीली के लिए यह हवेली किराए पर हासिल की है। उसके साथ उसके चेले चमचे होंगे। जागीरदार कौन बनेगा? अब्दुल्ला ने सवाल किया। ये दोनों गरीब गुरबा हैं। सफ़ीर ने हिकारा से वसीम और अब्दुल्ला की तरफ इशारा किया। इन्हें क्या पता कि जागीरदार कैसे रहते हैं? हाँ, तो तुम्हें तो पता है ना? अब्दुल्ला ने खफगी से कहा, हाँ, माँ बदौलत जद्दी पुश्ती जागीरदार हैं, मैं जागीरदार बनूंगा। सफ़ीर ने गर्दन अकड़ाई, और हम तुम्हारे हालिमा वाली होंगे। वसीम ने तंज किया, तुम्हें तो बीवी कुछ नहीं समझती, दूसरों से क्या तवक्को करते हो? सही बोला। बीतू खुश होकर बोला, जागीरदार संजीदा होता, पर आप तो मस्खरा है। इससे पहले कि लड़ाई मजीद बढ़ती मैंने हाथ ऊपर किया। खुदा के लिए आपस में लड़ना बंद करो, तुम लोगों को किसी मुर्शिद की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है, हम आपस में मशवरा करके कोई सेटअप बनाते हैं। आपने ठीक कहा, मकामी लोगों को कोई मशकूक बात नज़र नहीं आनी चाहिए। वसीम ने कहा, उससे असलहा भी कवर हो जाएगा। अब्दुल्ला बोला, आजकल मामूली से जागीरदार भी 4-5 मुसल्लह मुहाफिज तो रखता है, बेशक उसे सिवाय अपनी बीवी के और किसी से खतरा ना हो। सफ़ीर ने फ़ौरन पंगा लिया, तुमने भी अब बात बात पर बीवी का जिक्र करना शुरू कर दिया है। इसका मतलब है तुम्हारे दिल में भी बीवी का अरमान अंगड़ाइयाँ ले रहा है। वो बाज आने वाले नहीं थे। सफ़ीर मुझसे मुख्तलिफ फितरत का था, हर एक से 2 मिनट में बेतकल्लुफ़ हो जाने वाला। अब्दुल्ला और वसीम मेरा एहतराम करते थे, इसलिए वो मुझसे कभी इस तरह बेतकल्लुफ़ नहीं हुए जैसे सफ़ीर से हो गए थे। फिर दिन रात का साथ था। सफ़ीर के मिजाज ने उनके लिए आसानी कर दी थी। अचानक सफ़ीर बोला, यार तूने कितने दिनों से हवेली कॉल नहीं की? मोना बता रही थी सवेरा बहुत उदास है। मैं गड़बड़ा गया। हाँ यार, बस मुझे मुनासिब नहीं लगा। कर ले,
میرا خیال ہے اتنا بھی خطرہ نہیں۔ خطرہ ہوگا۔ وسیم نے مداخلت کی۔ انڈین شہباز کے بارے میں جانتے ہیں تو اس کے گھر والوں کے بارے میں بھی جانتے ہوں گے۔ ممکن انہوں نے حویلی کے مواصلاتی رابطوں پر کوئی ٹریپ لگا رکھا ہو۔ آج کے دور میں ناممکن نہیں ہے۔ یو مین کہ وہ اس سے میرا سراغ لگا سکتے ہیں؟ بالکل۔ اور آپ ڈیوڈ شاہ کے ساتھ خود کو محفوظ مت سمجھیں۔ آج کل آپ بہت زیادہ اسکائپ یوز کر رہے ہیں۔ مانی کا کہنا ہے کہ یہ سیف نہیں ہے۔ اس کی نگرانی کی جا سکتی ہے اور کال کرنے والے کا پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ کہاں ہے۔ وہ ٹھیک کہہ رہا تھا۔ شاید میں ڈیوڈ کی قید میں آنے کے بعد کچھ لاپرواہ ہو گیا تھا اور میں نے سوچ لیا تھا کہ میری حفاظت کی ذمہ داری اس پر ہے۔ حالانکہ کوئی مشکل آتی تو وہ مجھے چھوڑ کر فرار ہونے میں 1 منٹ کی بھی تاخیر نہ کرتا۔ میں نے وسیم سے اتفاق کرتے ہوئے اسکائپ بند کر دیا۔ اس پر بیتو کو کچھ مایوسی ہوئی۔ شوبی، مزہ آ رہا تھا، آپ نے جلدی بند کر دیا۔ وہ تو ہے یار، پر احتیاط بھی ضروری ہے۔ ابھی آپ کرنل کے پاس جائے گا تو ہم بھی جائے گا کیا؟ بالکل، تمہیں بھی سب جاننا چاہیے، پر ہم کو انگلش نہیں آتا۔ میں بتا دوں گا، تم فکر مت کرو۔ کرنل نے دوپہر کا کہا تھا، اس سے میں سمجھا کہ اس کی مراد 1-2 بجے ہوگی، لیکن میں بھول گیا کہ 12 بجے سے انگریزوں کے لیے دوپہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے۔ واکی ٹاکی نے بیپ دی۔ کرنل بولا، شہباز اسی کنٹرول روم میں آ جاؤ ڈیمو کے لیے۔ اوکے، میں آ رہا ہوں۔ میں نے کہا، کنٹرول سینٹر سے اس کی مراد وہی 1 منزل عمارت تھی جس میں کمپیوٹر والے بیٹھے تھے۔ بیتو، تیار ہو جاؤ۔ شوبی، لنچ نہیں کرنا ابھی؟ واپسی پر ہم باہر آئے۔ اس بار ہمیں کسی نے نہ روکا۔ کرنل نے مجھے تفصیل سے خبردار کر دیا تھا کہ کسی بھی پختہ روش سے اترنے کی صورت میں اسنائپر گن خودکار انداز میں شوٹ کر دے گی، اس لیے ایسی غلطی بھی خودکشی کے مترادف ہوگی۔ میں نے بیتو کو ایک بار پھر بتایا کہ پختہ روش سے نیچے پاؤں بھی مت رکھنا۔ وہ اسنائپر گن کے بارے میں سن کر حیران ہوا تھا۔ ہم عمارت تک پہنچے تو دروازہ خود بخود کھل گیا۔ دیکھا جا رہا تھا، یقیناً دیکھا جا رہا تھا کہ ہم پہنچ گئے ہیں۔ کرنل اندر اپنے دفتر میں ہمارا منتظر تھا، مگر مجھے وہاں ڈیمو کا کوئی بندوبست نظر نہ آیا۔ اس نے مجھ سے اور بیتو سے اٹھ کر ہاتھ ملایا۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ مکمل پروفیشنل آدمی تھا، سرد اور ایک متوازی رویے کا مالک۔ نہ تو کسی سے فری ہوتا تھا اور نہ ہی بلا وجہ کسی سے الجھنے کی کوشش کرتا تھا۔ میرے ساتھ آؤ۔ وہ ہمیں ایک مختصر میٹنگ ہال میں لایا جہاں ایک بڑی میز تھی، مگر اس وقت یہ میز میٹنگ کے بجائے ڈیمو کا مرکز بنی تھی۔ اس پر کئی طرح کے جدید ہتھیار اور آلات سجے تھے۔ انہیں 3 حصوں میں بانٹ کر الگ الگ رکھا گیا۔ جس حصے میں ہتھیار تھے ان کے بھی 2 حصے تھے، ایک میں عمومی ہتھیار تھے اور دوسرے میں کچھ خاص ہتھیار تھے۔ کرنل میز کے ایک سرے پر آ گیا۔ اس نے اشارہ کیا، یہ تمام چیزیں اس مشن میں ہمارے کام آئیں گی۔ ان آلات کو 3 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے جو الگ الگ مقاصد کے لیے ہیں۔ پہلا مقصد دشمن سے خبردار رہنا ہے، اس کے لیے ہمارے پاس یہ آلات ہیں۔ اس نے ایک نائٹ ویژن گوگل اٹھا کر دکھایا اور اسے پہن لی۔ یہ رات میں دیکھنے والی اینک ہے، لیکن اس وقت نارمل موڈ پر ہے۔ اگر تم اس کے اوپر لگا ہوا چھوٹا سا ابھار دباؤ گے تو یہ نائٹ ویژن موڈ پر آ جائے گی اور اسی بٹن کو دبانے سے نارمل ہو جائے گی۔ ایک بات یاد رکھنا، نائٹ ویژن موڈ صرف تاریکی میں استعمال کیا جائے۔ دوسری صورت میں پینسل ٹارچ کی روشنی بھی ایسی لگے گی جیسے تم نے براہ راست دوپہر کے وقت سورج دیکھ لیا ہے۔ تیز روشنی بہت خطرناک ثابت ہو سکتی ہے، آدمی چند سیکنڈ میں اندھا ہو سکتا ہے۔ تم اس کا تجربہ کر سکتے ہو۔ میں نے اینک اٹھا کر پہنی۔ اس میں کمانی کے بجائے لچکیلا پٹا تھا جو سر پر فٹ آ جاتا اور اس کے گرنے کا کوئی خدشہ نہیں رہتا، چاہے آدمی قلعہ بازی کیوں نہ کھا لے۔ جیسے ہی میں نے اسے نائٹ موڈ پر کیا، ایسا لگا جیسے روشنی کا ایک سیلاب آ گیا ہو، حالانکہ کمرے میں نارمل روشنی تھی۔ میں نے دوبارہ بٹن دبایا تو روشنی نارمل ہو گئی۔ بیتو نے بھی تجربہ کیا۔ اس کا استعمال آسان تھا اور یہ بہت کام کی چیز تھی۔ کرنل نے کہا، اب اندھیرے میں اس کا تجربہ کرتے ہیں۔ اس نے چٹکی بجائی تو ہال تاریک ہو گیا۔ ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، لیکن جیسے ہی میں نے نائٹ ویژن موڈ آن کیا، منظر ہلکی سب روشنی میں دکھائی دینے لگا۔ یہ بہت اچھی کوالٹی کا نائٹ ویژن تھا، کیونکہ اس میں صرف ہیولے نظر نہیں آ رہے تھے بلکہ ایک ایک چیز اپنی تفصیل کے ساتھ نمایاں تھی۔ اسی حساسیت کی وجہ سے روشنی بہت زیادہ دکھاتا تھا اور کرنل نے اسی چیز سے خبردار کیا تھا۔ پھر اس نے ایک چھوٹا سا اسکرین والا آلہ دکھایا۔ یہ 40 فٹ کے فاصلے تک کسی بھی زندہ اور متحرک چیز کی نشاندہی کر سکتا ہے، چاہے درمیان میں کوئی دیوار یا رکاوٹ ہی کیوں نہ ہو۔ اس نے تجربہ کر کے دکھایا۔ کمرے کے باہر افراد اسکرین پر نقطے کی صورت میں دکھائی دینے لگے۔ یہی نہیں، ان کا فاصلہ بھی لکھا ہوا آ رہا تھا۔ اس کے 6 سیٹ ہیں، اس لیے ہر ٹیم کو 2 آلے دیے جائیں گے۔ وہاں ایک ٹیب نما آلہ بھی رکھا تھا۔ یہ کسی زندہ چیز کی نشاندہی کرنے والے آلے سے خاصا بڑا تھا۔ یہ کیا ہے؟ کرنل نے اسے اٹھا کر آن کیا۔ یہ ڈیجیٹل کمپس ہے، اس کے علاوہ سم بھی بتاتا ہے۔ اس نے اس کے ٹچ اسکرین مینیو پر ایک بٹن چھوا تو اس پر 3D نقشہ ابھر آیا۔ یہ پیلس کا مکمل نقشہ تھا۔ اس میں تمام عمارتیں، ان کے اندر کے راستے اور مکانیت واضح تھی۔ اسکرین پر ایک کونے میں چھوٹی سی اسکرین الگ ہو رہی تھی۔ کرنل نے اس کی طرف اشارہ کیا۔ یہ بتا رہی ہے کہ تم مجموعی نقشے میں کہاں ہو، چاہو تو اسے بڑا بھی کر سکتے ہو۔ کرنل نے 2 انگلیوں سے پھیلانے کا اشارہ کیا تو یہ چھوٹا نقشہ پوری اسکرین پر محیط ہو گیا۔ وہ کچھ دیر اس کے فنکشن سمجھاتا رہا۔ یہ بھی 6 ہیں اور ہر ٹیم کے پاس 2 آلے ہوں گے۔ یہ میں لے جا رہا ہوں۔ میں نے ڈیجیٹل کمپس اٹھا لیا۔ کرنل نے کوئی اعتراض نہ کیا اور دوسرے حصے کی طرف آیا۔
वो भी समझता था कि हम पहले से उसे इस्तेमाल करके बाद में उससे बेहतर काम ले सकते हैं। उसने उस हिस्से में फैले आलात की तरफ इशारा किया। ये हिफाजती, मवासलाती और खबरदार करने वाले आलात हैं। ये बुलेट प्रूफ है और सब पहनेंगे। ये 10 फुट के फासले से चलाई जाने वाली शॉटगन की गोली को भी रोक सकता है। ये रेडियो हेडसेट है, इन्हें दोनों कानों में पहनना लाजमी होगा। इसकी वजह भी बताता हूँ। कर्नल ने लंबी नोज वाले एयरफोन दिखाए। उनकी साख्त ऐसी थी कि ये कान के सुराख में फिट हो जाते। बारीक तार निकलकर एक छोटे से रेडियो तक जा रहा था। उसे जैकेट पर सामने वाली जेब में रखा जा सकता था। उसके सामने वाले हिस्से को छूने से माइक काम करता था। फिर कर्नल ने एक छोटी सी सीटी दिखाई। अगर किसी वजह से रेडियो खराब हो जाए या काम ना करे और आसपास कोई दूसरा साथी ना हो तो बिछड़ने वाला इसे बजाकर दूसरों को बता सकता है कि वो कहाँ है। फिर कर्नल ने एक जदीद किस्म का गैस मास्क उठाया। ये आंसू गैस से लेकर आसाबी और तमाम जहरीली गैसों से महफूज रखता है। हमले के बाद इसे लाजमी इस्तेमाल करना होगा क्योंकि हम बाहर से गैस वाले ग्रेनेड भी फायर करेंगे। इसे पहनते हुए ख्याल रहे कि ये पूरी तरह मुंह पर फिट हो और कोई खला बाकी ना रहे। मैं कर्नल की बातों को जहन नशीन कर रहा था। बीतू का अंदाज जरा लापरवाह था, लेकिन मुझे मालूम था कि उसकी याददाश्त बहुत अच्छी है और वो मुश्किल से ही कोई बात भूलता है। ये बात और थी कि उसकी अंग्रेजी मामूली सी थी और मुझे बाद में उसे सब समझाना पड़ता। उसने उठाकर सीटी बजाई तो एक बहुत बारीक, करिया और कानों को चुभने वाली आवाज़ आई। उसने घबराकर सीटी वापस रख दी। कर्नल मुस्कुरा दिया। अगर इसे जोर से बजाया जाए तो इसकी आवाज़ 1 मील तक साफ सुनाई देगी। अगर ये कान से लगे हों तब भी सीटी की आवाज़ आएगी। मैंने एयरफोन की तरफ इशारा किया। बिल्कुल, ये बहुत हाई पिच की बारीक आवाज़ निकालती है। अगर तुम इसे किसी घोड़े या कुत्ते के सामने बजाओ तो वो बिदक जाएगा क्योंकि उनके लिए आवाज़ बहुत ज़्यादा होगी। मेरा ख्याल है तुम याद कर रहे हो जो मैं तुम्हें बता रहा हूँ। मैंने सर हिलाया। अगर कोई कसर रह जाएगी तो हम प्रैक्टिस से पूरी कर लेंगे। कल तक मेरे सारे आदमी आ जाएंगे और फुल ड्रेस रिहर्सल होगी। हम टारगेट प्रैक्टिस भी करना चाहते हैं, वो भी होगी। तमाम हथियार नए हैं, उनकी आजमाइश भी लाजमी होगी। वो हथियारों वाले हिस्से की तरफ आया। उसने छोटे दस्ते और छोटी नाल वाली राइफल उठाई। ये दुनिया की जदीद तरीन असॉल्ट राइफल है। इसे AK-74U कहते हैं। क्लाशनकोव का एक वर्जन है। छोटी, लाइट वेट, एक्यूरेट और दूर मार राइफल है। इसकी मार ब्रस्ट मोड पर 350 गज और सिंगल मोड पर 500 गज है। 500 गज बाद निशाने में सिर्फ 1 सेंटीमीटर का फर्क आता है। इस पर ही लेजर टारगेटेड पॉड लगा है। लेजर की हद 600 गज है। 45 गोलियों का मैगजीन लगता है। 1 मिनट में 600 राउंड्स फायर करती है। मैंने राइफल उठाकर देखी। कर्नल ने मजीद कहा, हम अफगानिस्तान में M16 राइफल इस्तेमाल करते थे, लेकिन ये उसके मुकाबले में कहीं बेहतर है। जाम नहीं होती और ना ही इसकी नाल बहुत जल्द गर्म होती है। मैंने उसका मैगजीन निकाला और फिर इसका बोल्ट खिसकाया। उसका दस्ता मुख्तसर था, इसलिए फिक्स था। तमाम लोगों के पास यही होगी? नहीं, हमारे 6 अफराद भारी मशीन गनें उठाएंगे। कर्नल ने एक भारी मशीन गन की तरफ इशारा किया। यह अमेरिकन साख्त एयर स्ट्राइक गन है। डबल एक्शन बुलेट पंप की वजह से ये बेइंतहा फायर पावर रखती है। इसमें 250 बुलेट होते हैं। छोटे हथियारों में बरीटा थे। ये सर्विस पिस्तौल थे जो आमतौर से आर्मी अफसरान को दिए जाते हैं। उसमें 16 गोलियों का मैगजीन लगता था। मैं पहले भी इस्तेमाल कर चुका था। भारी मशीन गन के साथ एक छोटी और मोटी नाल वाली गन रखी थी। उसके पीछे रिवॉल्वर जैसा बड़ा सा घूमने वाला चैम्बर था। उसके ऊपर बड़ी और खासी जदीद किस्म की दूरबीन फिट थी। कर्नल ने उसके बारे में बताया। यह अमरीकी साख्ता M32 ग्रेनेड लॉन्चर है। धमाका खेज और धुएं के ग्रेनेड फायर कर सकता है। इसकी मार 1000 गज है। ये 2 किलोग्राम वजनी हीट या स्मोक ग्रेनेड फायर कर सकता है। एक वक्त में 6 राउंड्स फायर होते हैं जो 10 सेकंड में फायर किए जा सकते हैं और उसे 1 मिनट में दोबारा लोड किया जा सकता है। रास्ता साफ करने के लिए बेमिसाल चीज़ है। यह 20 मिलीमीटर मोटी फौलादी चादर को उड़ा सकता है। इसे भी माहिर इस्तेमाल करेगा क्या? मैंने पूछा। बिल्कुल, इसके भी माहिर हैं हमारे पास। माहिरीन की तादाद 3 है, इसलिए 3 ही लॉन्चर ले जा सकते हैं। तुमने ऑटोमेटिक स्नाइपर गन के बारे में जो तजवीज़ दी थी वो काबिल अमल नहीं है। उसमें भी कोई भारी मशीन गन नस्ब की जा सकती है, लेकिन उसे APC पर नस्ब करना मुमकिन नहीं और ना ही उसे रिमोट कंट्रोल किया जा सकता है। हाँ, उसे ऑन ऑफ किया जा सकता है। ये ब्रीफिंग तकरीबन 2 घंटे जारी रही। भीतू को अंग्रेजी की ज़्यादा समझ नहीं थी, इसलिए वो अमली तौर पर हथियार देख रहा था और हाथों में लेकर समझ रहा था। वक्त गुजरने के साथ साथ उसके तासुरात बता रहे थे कि भूख उसकी बर्दाश्त से बाहर होती जा रही थी। इसलिए मैंने वापसी का फैसला किया और जाने से पहले कर्नल से कहा, आज शाम अंधेरे के बाद हम टारगेट प्रैक्टिस करना चाहते हैं। खुले में तो मुमकिन नहीं, लेकिन यहाँ एक ज़ेरे ज़मीन प्रैक्टिस हॉल है। कोई बात नहीं, हम रोशनियाँ कम करके प्रैक्टिस करेंगे। हाँ, याद आया, तुमने मुंशी से यकीनन कुंवर पैलेस के बारे में सारी मालूमात हासिल कर ली होंगी। हाँ। पावर सप्लाई के बारे में क्या मालूम किया? पैलेस को मरकजी ग्रिड से लाइन दी हुई है। उसका ग्रिड स्टेशन तक अपना है। पहले मरहले में लाइन उड़ा दी जाएगी, दूसरे मरहले में हम जनरेटर तबाह करेंगे। वो ग्रिड स्टेशन के साथ है। उसके बावजूद हर इमारत के लिए UPS पावर बैकअप है। मुकम्मल तौर पर बंद करना मुमकिन नहीं। बिल्कुल मुमकिन है। मैंने सर हिलाया। एक आसान सी तरकीब है। हर इमारत में घुसने वाले सबसे पहले किसी भी सॉकेट में तार डालकर उसे उड़ा दें। अच्छी तजवीज़ है। यह आसान काम है और जब तक सॉकेट में वायर रहेगी फ्यूज़ उड़ता रहेगा।
میں اور بیتو میٹنگ روم سے نکل رہے تھے کہ کرنل نے آواز دی, مسٹر شہباز, مجھے اس عورت کی تصویر چاہیے جسے ہم نکالنے جا رہے ہیں. میرے ہر آدمی کو اس کی صورت سے واقفیت ہونی چاہیے تاکہ کسی قسم کی کوئی غلطی نہ ہو. اوکے, تصویر مل جائے گی, تم اسے پرنٹ کروا لینا. میں اور بیتو واپس آئے اور لنچ کا آرڈر دیا. میں نے کم کھایا تھا اور جلد اٹھ گیا. اسکائپ آن کر کے میں نے رابطہ کیا. سفیر آن لائن تھا. میں نے اس سے کہا, سعدیہ کے چہرے کی واضح تصویر بھیجنا. کیسے؟ میرا خیال ہے اسکائپ سے بھی ٹرانسفر ہو جاتی ہے, لیکن پہلے تصویر دیکھو, اگر نہیں ہے تو وسیم سے معلوم کرو. اوکے, 10 منٹ بعد کال کرنا. سفیر نے کہا. میں نے ساریہ سے اپنے لیے کافی منگوائی اور 10 منٹ کے بعد کال کی. سفیر نے کہا, تصویر ہے وسیم کے پاس, وہ مانی سے اسکین کرا رہا ہے. عبداللہ کہاں ہے؟ وہ حویلی ہے. وسیم کے آدمی آنا شروع ہو گئے ہیں. اسی اسنا میں وسیم USB لے آیا اور اس نے اسے لگا کر اسکائپ سے فائل ٹرانسفر کی. میں نے اسے کھول کر دیکھا. سعدیہ کی بہت واضح تصویر تھی. وہ حویلی کے پس منظر میں کھڑی تھی. میں نے اسے سیو کیا اور پھر ان لوگوں کو آج کی میٹنگ کا مختصر احوال سنا کر اسکائپ بند کر دیا. بیتو لنچ سے فری ہو گیا تھا. اس نے کہا, شوبی, آج سے ہمارا دوا ختم ہو گیا ہے اور ڈاکٹر کہہ رہا ہے کہ زخم ٹھیک ہے. آج ہم نہائے گا. ٹھیک ہے, لیکن ہاتھ پر اتنا زور مت دینا کہ زخم متاثر ہو. 1 ہفتہ پورا ہو گیا ہے, لیکن گولی کا زخم اتنی جلدی نہیں بھرتا. اور آج ٹارگٹ پریکٹس کے بعد ڈاکٹر کو پھر دکھا لینا. میں نے کہا اور کرنل سے رابطہ کیا. تصویر آ گئی ہے. بلوٹوتھ پر CJ نام کا آئی فون سرچ کر کے اس پر بھیج دو. میں نے اس کی ہدایت پر عمل کیا اور یہیں بیٹھے بیٹھے سعدیہ کی تصویر کرنل کے پاس پہنچ گئی. اس نے مجھے مطلع کیا. مل گئی ہے. مجھے فتح خان سے بات کرنی ہے. 3 نمبر دباؤ, اس پر فتح خان ملے گا. میں نے 3 نمبر دبایا تو فتح خان کی مخمور آواز آئی. شہباز خانہ, اس وقت کیسے یاد کیا؟ تو پھر کس وقت یاد کروں؟ ویسے سپہر کے 3 بج رہے ہیں. میں تم سے ملنا چاہتا ہوں. فوراً؟ اس نے ہچکچا کر پوچھا. اگر تم مصروف ہو تو کچھ دیر بعد بھی مل سکتے ہیں. بہت مصروف ہے. اتنے میں فتح خان کے عقب سے آتی نسوانی ہنسی کی آواز نے راز فاش کیا کہ مصروفیت کی نوعیت کیا تھی. میں نے واکی ٹاکی بند کیا. شوبی, ہمارے ہاتھ میں خارش ہو رہا ہے, اس کا مطلب ہے مارداڑ ہوگا اور ہم اس میں حصہ لے گا. بیتو نے کہا, ظاہر ہے ہم پیلس کو پھول برسانے تو جا نہیں رہے اور نہ ہی وہ ہار پھول لے کر ہمارا استقبال کریں گے, پر ہم کو دیدی کا فکر ہے. مجھے بھی اس کی فکر ہے. وہ پیلس کی مرکزی عمارت میں ہے. حملے سے پہلے تصدیق کرے گا کہ وہ وہاں ہے یا کہیں اور تو نہیں بھیج دیا کیا؟ یہ تصدیق سفیر کر سکتا تھا. سعدیہ نے بتایا تھا کہ وہ پیلس میں اپنے کمرے میں تھی اور اسے وہاں فون کی سہولت دی گئی تھی. اس سے ڈائریکٹلی رابطہ کیا جا سکتا تھا, لیکن نہ تو ہم اسے کوئی اشارہ دے سکتے تھے اور نہ کہہ سکتے تھے کہ وہ کسی ناگہانی صورتحال میں اپنے کمرے میں رہے. اسے تو یہ بھی خبر نہیں تھی کہ اسے چھڑانے کے لیے ہم ہالی ووڈ کی موویز جیسا ایکشن کرنے جا رہے تھے. 1 گھنٹے بعد فتح خان آیا. اس نے بدمزگی سے کہا, تم نے غلط وقت پر کال کیا. کوئی بات نہیں, تم نے اپنے آدمیوں سے بات کی؟ ہاں, میں نے ان کو بتا دیا ہے. وہ تیاری کر رہا ہے. کرنل کا آدمی ان کا تربیت کر رہا ہے. یہ تو اچھی بات ہے. اس کا مطلب ہے تمہارے آدمی ہی میرے ساتھ ہوں گے. تم نے فرمائش کیا تو وہ تو پورا ہوگا نا. میں نے بتایا تھا نا, شاہ تمہارے لیے سب کچھ کرے گا. تم نے کہا تھا اس بار تم دل سے ساتھ نہیں ہو. اس کی وجہ؟ ہم اس خنزیر کا بچہ کرنل زرسکی کے پیچھے تھا. ادھر شاہ صاحب کا حکم آ گیا کہ انڈیا آؤ. ہم اس کے پاس پہنچ گیا تھا, پر کیا کرتا, اسے چھوڑ کر ادھر آنا پڑا. صرف یہی وجہ یا کوئی اور بات بھی ہے؟ اور بات کیا ہو سکتا ہے؟ اس بار تم ڈیوڈ شاہ کے بعد نمبر 2 نہیں ہو, کرنل جیمز ہے. اس کے چہرے پر ایک لمحے کو سختی آئی, لیکن پھر اس نے لاپرواہی سے شانے اچکائے. ہم کو اس کا پرواہ نہیں. شاہ صاحب باس ہے. وہ جسے چاہے نمبر 2 بنائے اور جسے چاہے نمبر 10. اس مہم کے بعد تم واپس چلے جاؤ گے؟ نہیں, ابھی مجھے یہاں رکنا ہے جب تک شاہ صاحب جانے کا اجازت نہ دے. میں نے معنی خیز انداز میں سر ہلا دیا. ایسا لگ رہا تھا کہ ڈیوڈ شاہ فتح خان کو ہمالیہ والی مہم میں بھی شامل کرنا چاہتا تھا. اس کا بھی امکان تھا کہ کرنل جیمز اور اس کے آدمی بھی شامل ہوں. میں نے کہا, امید ہے منشی کے بارے میں جو طے ہوا تھا اس پر عمل کیا جا رہا ہوگا. تم اس کا فکر مت کرو. اس کا اب شاہ صاحب سے رابطہ نہیں ہے. وہ کرنل کے پاس ہے اور ابھی اسے ادھر ادھر جانے کا بھی اجازت نہیں ہے. وہ بہت شاطر آدمی ہے. اس نے بیک وقت دونوں بھائیوں کو الو بنایا اور دونوں اسے اپنا آدمی سمجھتے رہے, جبکہ وہ صرف اپنے لیے کام کر رہا تھا. پھر پول کھلنے پر وہ ان کے ہاتھ نہیں آیا. کامیابی سے وہاں سے فرار ہو گیا. چالاک سے چالاک آدمی بھی جب حالات کا شکنجے میں آتا ہے تو کچھ نہیں کر سکتا. پھر اسے معلوم ہے ڈیوڈ شاہ کو دھوکہ دینے کی صورت میں اس کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے. یہ بتاؤ, تم کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے؟ ابھی تک تو ایسی کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑی جس کے لیے خاص طور سے تمہیں کہنا پڑے. اچھا, ادھر بہت اچھا جم اور سوئمنگ پول بھی ہے. اگر استعمال کرنا چاہو تو کر سکتا ہے. یہ میرے لیے اچھی خبر تھی. کہاں ہے؟ میرے ساتھ آؤ. فتح خان بولا. جم اور پول والی عمارت اس عمارت کے عقب میں تھی اور اسی لیے مخصوص تھی. پول بہت بڑا نہیں تھا مگر تیراکی کے لیے کافی تھا. موسم کی مناسبت سے اس میں گرم پانی تھا. جم میں تمام آلات اور مشینیں لگی تھیں. یہاں تیراکی کے لیے زنانہ اور مردانہ دونوں طرح کے ملبوسات بھی دستیاب تھے.